बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में मौजूद घंटी के बटन को दबा लें ताकि हर नई अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे। आज की हमारी वीडियो बहुत ही खास है। वो लोग जो कारोबार के हवाले से परेशान हैं या रिज़्क का मसला है तो वो ये वीडियो लाजमी एंड तक देखें। आज जो अमल आपकी खिदमत में पेश करने जा रही हूँ, इससे पहले ये अमल मैंने बताया और मैं यकीनन कहती हूँ इससे पहले ना ही ये अमल आपने किया होगा और ना ही किसी से आपने ये अमल सुना होगा। ये अमल कसरत रिज़्क के लिए एक गैबी मदद का अमल है। ये 10 दिनों में से किसी दिन भी किया जा सकता है। ये 10 दिनों में से एक दिन, जो दिन आपको आसानी के साथ मुयस्सर हो, आपने इस दिन उस अमल को शुरू कर लेना है। ये अमल दौलत के लिए ऐसे ही है जैसे तेजी के साथ आसमान से नीचे बारिश के कतरे गिरते हैं और पहाड़ों से नीचे पानी गिरता है। इसी तरह तेजी के साथ आपके घर में दौलत आने वाली है। ये अमल आपको आज जो बताने जा रही हूँ ये सीने का राज है। इससे पहले ये मैंने अमल नहीं बताया और जिसने भी इस अमल को किया है, यूट्यूब की बात कर रही हूँ कि यूट्यूब पर मैंने इसको पहले नहीं बताया और इसके अलावा जिसको मैंने बताया उसने इस अमल को किया। अल्लाह के फजलो करम से उसके ऊपर जितना भी कर्जा था, अल्लाह ताला ने वो सारा का सारा कर्जा उतार दिया और इतनी उसको तरक्की मिली कि कभी जिंदगी भर उसको मोहताजी का सामना नहीं करना पड़ा। इस अमल के बाद ये अमल सिर्फ आप एक मर्तबा कर लेंगे, इस अमल की तासीर और असर आपको सारी जिंदगी मिलता रहेगा। लेकिन इस अमल को आपने नमाज फजर के बाद पढ़ना है। ये बात ज़हन में रखें, जो इस अमल की शराइत है ये अमल बड़ा कीमती है। कोई ज्यादा शराइत भी नहीं है जो आपको ना कर सके। हर कोई कर सकता है, मर्द भी कर सकते हैं, खवातीन भी कर सकती हैं और घर के अंदर कोई शख्स भी किसी एक बंदे ने भी कर लिया तो इस अमल की तासीर तमाम घर वालों को मिलेगी। इस अमल की ताकत हर घर वाले को मुयस्सर होगी। कोई कारोबार करता है या कोई नौकरी करता है, उसके रिज़्क में अल्लाह ताला बरकत और वुसअत पैदा फरमा देंगे। अल्लाह की तरफ से इंशाअल्लाह रहमत और कुशादगी के तमाम दरवाजे इस बंदे के लिए खोल दिए जाते हैं। लेकिन इसके पढ़ने के दौरान आपने 1-2 बातों की बड़ी पाबंदी करनी है। जिसने ये पाबंदी के साथ अमल को कर लिया, क्योंकि ये अमल इस तरह के बहुत कम बताए जाते हैं जिनमें से 1-2 शराइत होती हैं। अगर आप इन शराइत पर अमल कर लें तो आपकी जिंदगी संवर जाती है, क्योंकि आपको पता है नमाज भी पढ़नी हो तो पहले वजू करना शर्त है। वजू ना किया जाए तो नमाज नहीं होती। इसी तरह कुछ वज़ाइफ ऐसे होते हैं अगर उनकी शराइत के ऊपर अमल ना किया जाए तो वो वज़ाइफ भी इस कदर असर नहीं दिखाते। इसलिए मैं आपको बार बार कह रही हूँ कि आपने जो अमल करना है, इस वीडियो को आपने मुकम्मल अव्वल से लेकर आखिर तक देख लिएगा ताकि इस वजीफे की कोई कीमती बात, कोई कीमती हिस्सा, कोई कीमती जुज़ आपसे रह न जाए। अगर आप इस शराइत पर, इन बातों पर पाबंदी करेंगे, इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे आपकी जिंदगी में किस तरह खुशियाँ आती हैं, किस तरह तंगदस्ती खत्म हो जाती है, कहाँ से अल्लाह ताला आपके रिज़्क की अदायगी का इंतजाम फरमाते हैं, किस तरह आपकी हाजतें पूरी हो जाती है। अल्लाह ताला आपको चंद दिनों के अंदर गनी फरमा देगा, दौलतमंद बना देगा, आप अमीर तरीन शख्स बन जाएंगे। अहले मोहल्ला आपकी इज्जत और एहतराम करेंगे, दौलत आपके कदमों में होगी। अक्सर आपने सुना होगा दौलत हमारे इस बंदे की आशिक बन गई है। रिज़्क इस बंदे का बड़ा आशिक है, जो काम भी शुरू करता है कहाँ पहुँच जाता है। तो आज मैं वही एक राज आपको बताने जा रही हूँ। अगर आपने इस पर अमल कर लिया, इंशाअल्लाह ताला सारी जिंदगी मुझे दुआएं देंगे। ये खास अमल आपको बता रही हूँ, इसको खास लोग ही करेंगे। यकीन जाने जो वाकई दौलत चाहते हैं वही इस अमल को करेंगे और खुशनसीब शख्स होगा जिसने इस अमल को कर लिया। ये सिर्फ 2 आयत का अमल है। 2 आयत, सिर्फ 2 आयत। आपने इसको किस तरह से करना है, हजरत अली अल मुर्तजा से ये मनकूल है कि कसरत रिज़्क और आसमान और दुनियावी के लिए आज के इस बाबरकत दिन
اس عمل کو شروع کرنا سب سے افضل ہے۔ بعض نماز فجر پڑھا جائے، قبلے کی جانب آپ نے منہ کر کے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ عمل کے دوران کسی کے ساتھ کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں کرنی۔ اب میں اس کے طریقہ کار آپ کو بتا رہی ہوں، آپ کو توجہ کے ساتھ سننا ہے۔ آپ نے ہر روز کتنے دن یہ عمل کرنا ہے یہ بھی آپ کو بتاؤں گی۔ ہر روز آپ نے 159 بار، تاکہ آپ کے دل کے اندر کوئی ابہام نہ رہے، آپ نے ان آیات کو پڑھنا ہے جو ابھی میں ایک مرتبہ تلاوت کروں گی۔ حوالہ بھی دوں گی کہ قرآن پاک کے اندر یہ کہاں پر آیات ہے، کیونکہ اگر آپ کو ویسے پڑھنے سے سمجھ نہ آئے تو آپ قرآن مجید کھول لیں۔ 30واں پارہ، آخری پارہ، اس کے اندر یہ آیات موجود ہیں، بالکل مختصر ہیں۔ آج بچہ بھی یاد کر لے گا، آپ کو مشکل بھی نہیں ہوگی، آسانی کے ساتھ آپ یاد کر سکتی ہیں۔ آج کے دن یہاں شروع کر لیں، کل فجر کے وقت شروع کر لیں۔ صرف فجر میں ہی پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ کا زیادہ ٹائم بھی نہیں لگنا، صرف آپ کو 15 منٹ لگیں گے۔ اگر 15 منٹ دینے سے آپ کی زندگی بدل جائے، آپ کا نصیب کھل جائے، غیبی مدد مل جائے، سارا قرض اتر جائے اور گھر کے دوسرے مسائل بھی حل ہو جائیں تو زیادہ نہیں ہے، تو پھر آپ کو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے؟ اس سے بڑا عمل شاید ہی آپ کو کوئی بتائے اور کہیں سے ملے۔ رزق کے حوالے سے بتا رہی ہوں کہ آپ نے کرنا کیا ہے۔ اس عمل کی تصویر ساری زندگی ملتی رہے گی، اس کا بڑا فائدہ ہے۔ یہ بڑی اہم بات ہے کہ ایک تو ہوتا ہے کہ عمل کیا، بس اس کا فوری اثر ملا اور ختم، لیکن اس عمل کی آپ کو ساری زندگی تاثیر ملتی رہے گی۔ اور آپ نے نماز فجر کے بعد اس کو پڑھنا ہے، اور جب آخری دن پڑھیں گے تو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی کہ آپ نے پہلے دن جب شروع کرنا ہے تو 159 بار پڑھتے رہنا ہے، اور جب آخری دن ہوگا تو آپ نے 100 مرتبہ پورا پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کی طرف سے رحمتیں، کشادگی کے دروازے کھل جائیں گے۔ بس آپ نے جس دن اس وظیفے کو شروع کرنا ہے، اول وظیفے کو کرنے سے قبل آپ نے غسل کر لینا ہے، ہلکی سی خوشبو آپ نے کپڑوں پر لگا لینی ہے، تاکہ آپ کہیں بھی جائیں، جدھر بھی جائیں، آپ کو جو خوشبو لگائیں گے اس کو اس کے اندر اللہ تاثیر ایسی پیدا فرمائیں گے کہ آپ جہاں بھی جائیں گے دولت آپ کے پیچھے پیچھے آئے گی، وہ خوشبو آپ کے پیچھے پیچھے آئے گی۔ لیکن اس سے پہلے آپ نے 2 رکعت نماز نفل پڑھنے ہیں۔ کس وجہ سے؟ توبہ کی، میں آئندہ حرام رزق سے ہمیشہ کے لیے بچوں گا، حرام رزق کے قریب بھی نہیں جاؤں گا، اور آپ نے یہ 2 نفل پڑھنے ہیں اور حرام رزق سے بچنے کے لیے اور تہیا کرنا ہے کہ میں کبھی حرام رزق کا، اور جب آپ کے گھر میں رزق آنا شروع ہو جائے گا تو پھر آپ نے اس میں سے اللہ کے راہ میں خرچ بھی کرنا ہے، کوئی نہ کوئی صدقہ ضرور دینا ہے۔ اللہ کی راہ میں اپنے رزق کو خرچ کرتے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں بے پناہ اضافہ فرماتے رہیں گے۔ جو عمل آپ کو بتائے جا رہے ہیں وہ آپ نے لازمی کرنے ہیں، اور جو آیت آپ کو بتائی ہیں وہ ہے سورہ طلاق سپارہ نمبر 30 کے اندر ان 2 صورتوں کو آپ نے پڑھنا ہے جو آیات آپ کو سکرین پر شو ہو رہی ہیں۔ ان آیات کو بس اتنا ہی پڑھنا ہے، آپ اس کو پڑھیں، انشاءاللہ اللہ آپ کی دنیا اور آخرت دونوں بہتر فرمائیں گے، کبھی محتاج نہیں ہوں گے، آپ کی نسلیں بھی محتاجی سے بچ جائیں گی۔ آپ نے اس عمل کو 10 دن تک مسلسل کرتے رہنا ہے، اور اس عمل کو کرنے سے اور اس کی تاثیر سے اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں بے پناہ اضافہ فرمائیں گے، اور بہت سی پریشانیاں، بہت سے مشکل مسائل حل ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کامنٹ میں ضرور لکھ جائیں، اور ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا ڈھیروں خیال رکھیں، ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔